अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, इमरान खान ने आज फिर ताकतवरों को वक्ता डाल दिया है। इंतहाई इंपॉर्टेंट स्पीच थी ये। इमरान खान का पहला बाकायदा मौक़िफ़ था, ISPR को बाकायदा जवाब था। और इसके बाद जो कॉलें चली हैं, जो एक हंगामी किस्म की सूरत हाल है, ये तमाम डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। आज जो इमरान खान ने जवाब दिया, इससे बहुत ज़्यादा परेशानी पाई जाती है। और ये जो बयान था, ये शायद बहुत कम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे, क्योंकि इससे पहले तहरीक इंसाफ का जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल था, वहाँ से भी एक जवाब आया। लेकिन अब इमरान खान ने इसका खुद मौक़िफ़ दिया, बराह रास्त इमरान खान खुद इस पे मुखातिब हुए। और इसमें 3-4 चीज़ें इमरान खान ने ऐसी कह दी जो इससे पहले आपने कम अज़ कम उनसे नहीं सुनी थी, या कम अज़ कम इन हालात में जब आप ये देखते हैं कि चारों तरफ से आपके गिर्द दायरा लग गया हो, आपको महसूर करके रखा हुआ, उसके बावजूद आप इस तरह का सख्त तरीन मौक़िफ़ लें, तो ये एक बड़ी जो है वो हैरान कुन बात होती है। इस पे इमरान खान ने आज बताया कि गद्दार कौन है। मुझे कत्ल करने की कोशिश की गई, JIT बनी, उस JIT को भी इन्फ्लुएंस किया गया, और 3 बार मेरे कत्ल की कोशिश हुई। मैंने बार बार ये कहा कि मैं श्योरिटी बांड देता हूँ, उसके बावजूद मेरे घर के ऊपर अटैक किया गया। लोग वहाँ पे आए, और फिर 18 मार्च को दोबारा कातलाना हमला हुआ। और ये सारी जो तबाही थी, इसके पीछे एक माइंड सेट था, इसके पीछे एक तैयारी थी, और ये बिला वजह नहीं हुआ। या फिर खान साहब जो है वो बहुत सख्त बातें यहाँ से शुरू करते हैं। वो कहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि मैं मुखातिब करूँ कि असल में जो साजिश हुई थी वो मेरे खिलाफ साजिश हुई थी, मेरी पार्टी के खिलाफ साजिश हुई थी। और इसलिए हुई थी कि सबको पता था, तमाम जो इशारे थे वो ये आ रहे थे कि मैं इलेक्शंस को जीत रहा हूँ, तो इसलिए मुझे इलेक्शन से बाहर करना था। और ये उनके लिए एक बेहतरीन, उन्होंने हिकमत अमली को मुरतब करके मुझे इलेक्शन से बाहर करने की पूरी कोशिश की। और ये सब कुछ जो हो रहा है, ये जमहूरियत के खिलाफ है, ये जमहूरियत दुश्मनी है। और फिर 9 मई के ऊपर आ जाते हैं। वो 9 मई को वो ये कहते हैं कि ये कहा जाता है कि मैंने बगावत की, तहरीक इंसाफ ने बगावत की, लेकिन वो ये कहते हैं कि मुझे आप ये बताएं कि इस सब में मुझे पकड़ना मकसूद था। तो मैं खुद ये कह रहा था कि मुझे पकड़ लें आप, मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड की थी कि आप आए मुझे पकड़ लें, लेकिन ये जिस तरीके से मुझे गिरफ्तार किया गया, ये वो ट्रेप था जिसमें लोगों को इश्तियाल दिलाया गया, वीडियोज़ बनाकर आउट की गई। और फिर लोगों ने देखा जिस तरह मेरे सर के ऊपर डंडे मारे गए, तो जाहिर है इसका एक रद्द अमल आना था। और उसके बाद जो रद्द अमल आया, और उसको उन्होंने एक मौका बना लिया। फिर खान साहब ये कहते हैं कि वो जो हुआ वो सबके सामने हुआ, और जो सलूक मेरे साथ किया गया, मुझे ट्रेप करते हुए, मुझे पकड़ते हुए, ऐसे लगता था कि जैसे मैं कोई दहशत गर्द हूँ। और अब भी क्या हो रहा है, जो PTI को छोड़ रहा है, या उसको कहा जाता है कि आपके सारे गुनाह माफ़ हो गए, आप धुल गए। और जो PTI के अंदर है, जो PTI के साथ खड़ा है, उसको 7वीं बार भी जेलों में भेजा जाता है। फिर उन्होंने कहा कि ISPR ये कहता है कि मैंने बगावत की, मेरे असल में जो साजिश हुई है वो मेरे खिलाफ साजिश हुई है। मिलिट्री कोर्ट में भी जो केस बनाया जा रहा है ये मेरे खिलाफ है, और इसकी वजह यह है कि जितने बाकी केसेस मेरे खिलाफ बने वो तमाम के तमाम बोगस हैं, उनके अंदर कोई जान नहीं है, उनके अंदर कोई उनकी हैसियत नहीं है, और ये सब केसेस ख़त्म होने वाले हैं। तो इसलिए अब उन्होंने मुझे मिलिट्री कोर्ट के अंदर उन्होंने मेरा ट्रायल करना है। फिर उन्होंने ये भी बताया कि ये जो फैसला आपने कर लिया है, आपने ये कहा जी कि तमाम सबूत, तमाम शवाहिद मौजूद हैं। तो ये मेरे ख्याल में जो बहुत मुश्किल सवाल है, जो हर तरफ पूछा जा रहा है, कि एक उन्होंने जब ये कह दिया कि शवाहिद मौजूद हैं, फिर खान साहब ये कहते हैं कि तमाम जो शवाहिद मौजूद हैं, तो आपने अपना जो है वो माइंड दे दिया कि शवाहिद मौजूद है, और ट्रायल जो है वो मिलिट्री कोर्ट के अंदर होगा, और फैसला भी फिर वही लोग करेंगे। तो ये आपका जो फैसला है, ये कौन मानेगा? ये फैसला कैसे आप कर सकते हैं जब आप जज भी खुद बन रहे हैं, ज्यूरी भी आप खुद बन रहे हैं, एग्जीक्यूशनर भी आप खुद बन रहे हैं? तो ये तीनों कैरेक्टर बैक वक्त ये हो नहीं सकता। फिर खान साहब ने ये कहा कि ये जो आपका ये जो कंडक्ट है, ये इसलिए ये ठीक नहीं है कि आप, मेरा मौक़िफ़ आपको सुनना चाहिए, और मेरा मौक़िफ़ मुझे बयान करने का हक है। ये एक पूरा मंसूबा था जिसमें मंसूबे में PTI को ख़त्म करना था, और इमरान खान के नाम के ऊपर कांटा लगाना था। और अब भी जो लोग अंदर हैं उनको कहा जाता है इमरान खान का मुस्तकबिल कोई नहीं है, उसको छोड़ दें। और जो लोग छोड़ देते हैं वो मायूस होते हैं फिर। और फिर उन्होंने, मेरे ख्याल में ये जो बात कर रहे थे इसमें वो मलिका बुखारी की भी बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि अगर यहाँ से जो वो ऑफ़र करते हैं, मेरे ख्याल में ये ऑफ़र जो है वो एक्सेप्ट हो जानी चाहिए। कि वो ये कहते हैं कि मैं बड़ी इज्जत से, बड़े एहतराम से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि ठीक है, ये हो गया सब, इसका ट्रायल बहुत ज़रूरी है, इसकी एक फेयर इन्वेस्टिगेशन बहुत ज़रूरी है। तो आप ये करें कि मेरे ऊपर ये इल्ज़ाम लगा कि मैंने बगावत की है, तो मुझे ये हक दें कि मैं उसको साबित करूँ, मैं अपना मौक़िफ़ दूँ, मैं उसको फेस करूँ। तो उसके लिए जो सबसे बेस्ट तरीका है, वो बेस्ट तरीका ये है कि मैं
اس کا اوپن ٹرائل چاہتا ہوں. بے شک آپ ٹرائل کریں, اس کا اوپن کورٹ کے اندر ٹرائل کریں, اور وہ جو ٹرائل ہے وہ ٹی وی کے اوپر چلے, اور تمام ثبوت آپ بھی لے کر آئیں, میں بھی تمام ثبوت جو ہے وہ لے کر آؤں گا, اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے اس کو میں فیس کرنے کے لیے تیار ہوں. پھر انہوں نے کہا کہ مجھے ایک موقع ملنا چاہیے, میرا کوئی ملک سے باہر کوئی پیسہ نہیں ہے, جو لوگ اس وقت دبئی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں ان کی ساری جائیداد جو ہے وہ ملک سے باہر ہے, اور مجھے اس کا ایک موقع دیا جائے. غداری تو میرے ساتھ ہوئی ہے, جھوٹ میرے ساتھ بولے گئے, میری پیٹھ کے اندر جو ہے وہ خنجر گھوما گیا. یہ عمران خان کی جو تقریر ہے ناظرین, یہ اس کی بہت زیادہ امپورٹنس ہے. ایک تو آج آپ نے دیکھا کہ جس طرح یہ ایک ریلیف آیا تحریک انصاف کو سپریم کورٹ کی جانب سے کہ حکومت نے یہ کمٹمنٹ دی ہے کہ کسی بھی شخص کو سزائے موت نہیں ہوگی, لیکن اس عالم میں جب اتنی سخت ایک موقف آیا آئی ایس پی آر کی جانب سے, اور اس کے بعد عمران خان نے جو ایک موقف دیا ہے, اس میں آپ یہ دیکھیں تو یہ ایک براہ راست تصادم ہے. کوئی بھی تیسرا فریق بیٹھ کر اس پیچ اپ کو کروانے کے لیے تیار نہیں ہے, یا درمیانی رستہ نکالنے کے لیے تیار نہیں ہے. عمران خان کہتا ہے کہ مجھے الیکشن کے اندر کوئی سپورٹ نہیں چاہیے, میں الیکشن فیئر کرنا چاہتا ہوں, اور جو بھی ٹرائل ہے, اب تو وہ کہتے ہیں کہ ٹرائل بھی ہو, بے شک ہو, لیکن آپ اس میں ایک موقع مجھے دیا جائے جس میں اپنا کیس سامنے رکھوں, اور اس تمام جو ٹرائل ہے اس کو اوپن کیا جائے, اوپن کورٹ کے اندر یہ ٹرائل چلے, بے شک یہ پوری قوم کو براہ راست دکھایا جائے. میرے خیال میں یہ ایک مشکل آفر ہے. عمران خان نے یہ آفر تو کر دی ہے, لیکن شاید اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا جائے گا. اور کچھ لوگ تو اب یہ بھی دعوے کر رہے ہیں کہ جو اگلا الیکشن آ رہا ہے, اگر وہ الیکشن ہو جاتا ہے اس وقت ہی ہوگا جب یہ دیکھا جائے گا کہ تحریک انصاف کا جو نشان ہے وہ اس بینڈ پیپر کے اوپر نہ ہو. لیکن اس میں جو یہ تقریر ہے, میرے خیال میں یہ جلتی کے اوپر تیل ہے, اور یہ انتہائی سخت تقریر ہے, انتہائی سخت ترین موقف ہے. اور اس کے بعد یہ میں فار شور آپ کو یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ عمران خان کو جو گرفتاری کرنے کا ان کا جو ایک منصوبہ ہے, ممکن ہے وہ بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ عمران خان صاحب کو گرفتار کر دیا جائے گا. چونکہ عمران خان جو جس طرح کا ایک موقف اپنا رہے ہیں, جس طرح کی وہ سپیچز کر رہے ہیں, کوئی بھی یہ افورڈ نہیں کر سکتا کہ عمران خان اتنی خوفناک تقریریں کریں. اور اس میں جو ایک اور اس کا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت بھی, اس عالم میں بھی عمران خان جو ہے وہ کھڑے ہیں, اور وہ کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ ان کا جواب پتھر سے دیتے ہیں, وہ 2 فٹ آگے جا کے بات کرتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے اوپن, آپ نے یہ اگر مائنڈ بنا لیا, آپ نے ٹرائل کرنا ہے تو اس کے لیے ٹھیک ہے, اس کو اوپن کورٹ میں کر دیں, میں بھی پروف لے کے آتا ہوں, آپ بھی پروف لے کے آ جائیں. اور پھر اس کا نقصان سب سے زیادہ کس کو ہوا, وہ کہتے ہیں کہ اس کا نقصان مجھے ہوا, اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے کہ اس کا نقصان ان کو ہوا. لیکن میرے خیال میں جو بیسٹ آپشن ہے وہ یہی ہے کہ ان دونوں فریقین کے درمیان جو سب سے بیسٹ کردار ادا کر سکتا ہے کوئی ادارہ, تو وہ سپریم کورٹ ہے. لیکن سپریم کورٹ کے بھی حالات مجھے نہیں لگتا ایسے ہیں کہ وہ کوئی کردار ادا کر سکیں. پھر کوئی تیسرا ملک کردار ادا کر سکتا ہے کہ یہ جو کشیدگی ہے, یہ جو خلیج ہے, یہ کم ہو. چونکہ دونوں یا تینوں, یا اس وقت ہم یہ کہیں کہ جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں اس سسٹم کے اندر, وہ سب کے سب بہت آگے جا چکے ہیں. وہ انہوں نے کوئی حد نہیں چھوڑی ہوئی, کوئی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. جو شخص پیچھے ہٹتا ہے وہ اس کی بقا کا سوال بن جاتا ہے, وہ اس کی بقا کے لیے ایک چیلنج بن جاتا ہے. اگر پی ڈی ایم پیچھے ہٹتی ہے, عمران خان کو ایک سپیس دیتی ہے, تو پی ڈی ایم ختم ہو جاتی ہے. اسی طرح جو دوسرے فریق ہیں وہ اگر پیچھے ہٹتے ہیں تو یہ ان کی بقا کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بن جاتا ہے. تو یہ جو حالت اس وقت ہے, اس میں یہی ہے کہ جتنا آگے کوئی جا سکتا ہے وہ اتنا آگے جائے, اور سب آگے ہی بڑھ رہے ہیں. کوئی ریلیف کہیں سے, کوئی اطمینان کہیں سے نہیں آ رہا کہ یہ جو صلح ہے یہ کہیں ہو جائے, یہ چیزیں کہیں جا کر رک جائیں, الزامات کا سلسلہ کہیں جا کے رک جائے. سب لوگ اپنے اپنے جو ہے وہ جتنے بھی پالیسیز ہیں, جتنے ڈیسیژنز ہوئے ہیں اب تک, ان کو ریویو کریں, ایک دفعہ بیٹھیں, ایک ٹھنڈے دماغ سے سوچیں کہ کیا ہم کس طرف چل پڑیں. لیکن یہ مجھے ہوتا ہوا فی الحال نظر نہیں آ رہا. بہرحال عمران خان کا یہ جو موقف ہے, اس کے بعد ان کی جو گرفتاری ہے وہ پتھر کے اوپر لکیر ہے, اور وہ آپ دیکھیں گے. کچھ لوگ تو کہتے ہیں عید سے پہلے عمران خان کو گرفتار کر لیا جائے گا, لیکن میرے پاس اس طرح کی کوئی اطلاعات نہیں ہے. لیکن تاہم یہ ضرور ہے کہ عید کے فوری بعد آپ دیکھیں گے عمران خان صاحب گرفتار ہو جائیں گے, اور ان کو ان کے جو باقی جو دوست یار ہیں کچھ, وہ کوئی ایک نیا منصوبہ اس وقت چل رہا ہے, اور اس کی کچھ ڈیٹیلز بھی ہیں. انشاءاللہ پھر کبھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.